अस्सलाम वालेकुम। बस आज नाश्ते की इब्तदा में पहले मूड हुआ मेरा कि मैं चलो कोई रोटी खुद पका लूँ। थोड़ा सा आपको भी बता दूंगा कि अभी मुझे पकानी आती है, पराठा शराठा जो भी है। फिर सोचा कि वो एक रोटी पड़ी थी कल की, दोपहर की बल्कि, तो ये भी आपको शायद पता होना चाहिए कि कहाँ तक साइंटिफिकली तो मुझे नहीं पता, लेकिन ये हिकमत में हकीम लोग ये कहते हैं कि पुरानी बासी रोटी, कल की रोटी, ये इंसान के लिए बड़ी फ़ायदेमंद है। तो हमारे एक दौर में जब हम छोटे थे, गांव में रहते थे, तो हमें ये पता है कि कई मरतबा वालदा ने सुबह के लिए रात को ज़्यादा रोटियां पका देनी है और रात ही बता देना कि कल सुबह में रोटी को ऐसे वो तोड़ के मरोड़ के वो चूर बना के इसकी दही में मिर्च मसाले वो डाल के दही में मिक्स करके मुँह पानी पानी हो गया। तो वो बचपन में हम बहुत खाते रहे, हरी मिर्च दही में मिक्स की रोटी को वो कर, तो वो बस हेल्दी उसको तस्वर करते हैं और बड़े अच्छी सेहत के लिए भी कोई ऐसा नुकसान नहीं, और हमें याद भी नहीं कोई ऐसा, लेकिन बड़े आदी थे। यहाँ भी कई मरतबा मैं रात को रोटी जो है, इवन जब ये अकेला होता हूँ तो भी रात को रोटी एक दो एक्स्ट्रा पका के सुबह में उसमें वो आदत यानी बचपन वाली खाता हूँ। तो चलो अभी मैंने वो दही वगैरह जमाना घर में शुरू नहीं किया। आज से इंशाल्लाह ज़रा एक्टिव होऊंगा। कुछ मसरूफ़ था तो मैं उसके बाद ही है कि दूध वगैरह लाऊंगा, फिर दही घर पे ही दही बनाता हूँ मैं। तो उसकी रेसिपी भी मेरे उसमें लगी हुई है, जो अगर देखना चाहे, कोई ऐसी साइंस नहीं है, लेकिन छोटी छोटी बेसिक टेक्निक्स हैं जिससे वो दही अच्छा बनता है। तो दूसरी बात यह है कि मैंने वो दही की मैं पहले भी बता चुका, मैंने भी उसको फॉलो किया कि अपना वो जो शेफ़ है बाबा शेफ़ क्या नाम है यार, फैसल है, फैसल यार, चले ये तो हाल है। बहरहाल लाहौर से वो बड़ा अच्छा चैनल है उनका, फूड का, कुकिंग का, अगर कोई देखना चाहे तो मैंने भी उनको फॉलो किया, उनकी वो इंस्ट्रक्शंस तो देख के तो मैंने बनाता हूँ। तो बस और कोई ख़ास बात नहीं है, जो है वो थोड़ा सा नाश्ता करने के बाद फिर चलो मैं बैठूँगा। सारे बच्चे अपने अपने उसमें हो गए, तो अब सवाल है कि देखें माँ बाप की भी अपनी लाइफ है। माँ बाप इस एज में, फिर वही बात है कि कल परसों मेरे सामने एक वीडियो आई, इसमें टिकटॉक पे या कहाँ, इतनी खूबसूरत बात की, उसमें एक बाप की तस्वीर बनाई हुई और एक तरफ उसका बच्चे खड़े। तो वो कहते हैं कि बाप रिटायर कब होता है, अपनी उम्र के किस हिस्से में रिटायर होता है, इसका फैसला वो बाप नहीं करता, इसके बच्चे करते हैं। अब आप हिसाब लगाएं, इस बात के पीछे लॉजिक देखें, और उस जिस बंदे ने ये लगाई है उसने भी कमाल सर्च और कमाल इसके बाद वो लगाई कि ये वो बाप तो अपनी जिम्मेदारियां निभाते इस उम्र को पहुंच जाता, बूढ़ा हो जाता है, बाल सफ़ेद, दांत बाहर, तो सब कुछ है, फिर भी वो कहता है कि नहीं मैं रिटायर नहीं होना, मैंने काम करना है, मैंने बच्चों के लिए कुछ ना कुछ करना है, वो करना है। लेकिन अगर उसको इस चीज़ों से उसको हटाना है, यानी उसको बाकायदा पूरा अगर रिटायर करना है, तो फिर बच्चे तय करते हैं। वो कैसे है कि बच्चे खुद कितना हो गए हैं, इस्टेब्लिश हो गए या नहीं भी इस्टेब्लिश, ऐसा नहीं है, कोई इस्टेब्लिश बच्चे ही अपने बाप को रिटायर कराते हैं। ऐसे बच्चे भी वो कहते नहीं बाबा आपने नहीं काम करना, बस रूखी सूखी खाएंगे। हमारी ख्वाहिशात ज़्यादा है ना, आपको पता है बच्चों की ख्वाहिशात ज़्यादा है ना, हमें ये भी लेके दो, हमें वो भी लेके दो, हमें मोटरसाइकिल लेके दो, हमको अब गाड़ी लेके दो, तो बाप उसी प्रेशर में बेचारा काम करता जाता रहता है। बच्चे ऐसी फरमाइशें ना करें तो बाप भी सोचे कि यार मैं अब काम छोड़ दूं, अल्लाह करूं, बस दोस्तों में उठ लिया बैठ लिया, लेकिन ये बच्चों की वजह से ही वो छोड़ता नहीं है काम। तो बड़ी खूबसूरत बात की कि बच्चे हमारे बच्चों ने हमको रिटायर कर दिया, और अभी हमारी एज के लोग अभी काम करते हैं। मैं फिर बता दूं कि वो कंट्री ऐसा है, वहाँ तो रिटायरमेंट का तस्वुर नहीं, अगर ऑफिशियली गवर्नमेंट के उससे वो रिटायर हो गया, लेकिन उसके बाद वो काम करते हैं, छोड़ता कोई काम नहीं छोड़ता। मैंने शायद पहले जिक्र किया कि ट्रकिंग में मेरे साथ 80 साल का ड्राइवर था, जिसका उसको भी बेचारे को गाउट और उसका जोड़ों का उसका दर्द था, तो उसकी उंगलियां ऐसे थी। मेरे ट्रक में मेरा ट्रक ट्रेलर अनलोड हो रहा, तो उसने भी साथ पार किया, तो करके आके मेरा दरवाज़ा ना किया, तो माजरत के साथ मुझे कहता है ड्राइवर मेरी हेल्प करोगे, बोला मैंने वो कूलेंट अपना उसमें ऐड करना है, तो मेरे से वो ढकना नहीं खुलता, ये आप देखें उसके हाथ में,
تو میں نے کہا بولا میں ٹرکنگ میں آئی ہیو نو پرابلم. تو میں نے کہاں جاتے ہو؟ تو اس نے یقین کریں جتنا ٹرک میں اس وقت چلا رہا تھا میں بڑا فن خان اور بڑا سمجھتا کہ میرے سے زیادہ ٹرک کوئی بھی نہیں چلا رہا. جب اس نے مجھے بتایا تو میں چپ ہی ہو گیا. میں نے کہا یار یہ تو اس عمر میں مجھ سے بھی زیادہ لمبی یہ لوڈ لے کے جاتا ہے اور زیادہ کام کرتا ہے. تو میرا مقصد کہنے کا کہ وہ 80 سال وہ کہتا, میں نے کہا یار 80 سال تک آپ کو الاؤ کیسے کیا ہو؟ وہ کہتا میرا ہر سال گورنمنٹ کا جو پالیسی اس کے مطابق اس نے ذہن کا ٹیسٹ, آنکھوں کا ٹیسٹ, اس کا ہیئرنگ کا سب دینے, اس میں اگر آپ کلیئر تو آپ کا لائسنس آپ کا رینیو ہو جاتا ہے. تو وہ میں یہ بھی مثال میرے سامنے ہے. تو اس لیے یہ ریٹائرمنٹ کا لفظ ہمارے ان کنٹریوں میں زیادہ ہے اور باہر کے کنٹریوں میں اتنا نہیں ہے. لیکن پھر بھی اب جیسے ہمارے بچے ہیں, انہوں نے کہا نہیں بالکل آپ نے کوئی کام نہیں کرنا ہے. ماں کام کرتی تھی, بہت کام کیے ماں نے بھی, نہیں کرنا آپ نے, بس آپ گھومے پھریں اور ہم گھوم پھر رہے ہیں, بس بات ختم ہو گئی. پھر وہ صاف کہتے ہیں جس کا جہاں دل کرتا ہے. یہاں کو تو بچوں کو ماں باپ الگ الگ کیوں رہ رہے, وہ وہاں کیوں رہ رہا, ماں ابا کے ساتھ کیوں نہیں, ابا اکیلے کیوں ہے, ابا کو یوں ہو جائے گا, ابا کو یوں ہو جائے گا, ماں کو کچھ ہوگا ہی نہیں. یہ قدرت کا نظام ہے, جب کچھ ہونا ہوگا سب سر پہ بیٹھے ہوتے ہیں, سرہانے بیٹھے ہوتے ہیں, بندے کا دم نکل جاتا ہے, وہ پتہ بھی نہیں چلتا, سب سہولیات ہوتے ہوئے بھی. تو وہ تو ایک دن بندے کا فکس ہے. وہ تو یہ ہے نہیں کہ میں بیوی ساتھ ہے, بچے ساتھ ہے تو بندہ مرے گا ہی نہیں. اس نے تو جگہ بھی فکس ہے, جہاں موت نے کھینچ کے لے کے جانا وہ بھی فکس ہے. تو اس لیے آپ ان چیزوں کو بھی تھوڑا سا ذہن میں رکھیں. یہ اس ایج میں بے شک یہ کہتے ہیں کہ اس ایج میں میاں بیوی کو ایک دوسرے کا ساتھ زیادہ چاہیے. کل یہ بات اب کئی مرتبہ بوڑھے لوگوں کے پاس کوئی بیٹھتا ہے, اٹھتا بیٹھتا ہی نہیں. اچھا میری اگر مثال لو, میں اگر آپ سے اپنے سے زیادہ کوئی بندہ ایج کا جو دیکھوں کہیں بیٹھا ہوتا ہے دروازے کے, کہ میرے یہاں پڑوس میں بھی, کہیں آگے بھی, راستے میں بھی, تو کیا میں اس کے ساتھ جا کے بیٹھ کے میں گپ شپ لگاتا ہوں؟ ذہن میں یہ ہوتا ہے یار کہ یار بوڑھا آدمی باہر بیٹھا ہوا, دھوپ کر رہا, کیا اس نے میری آواز آدھی سننی آدھی نہیں سننی, میں نے اس کے ساتھ کیا کیا گپ شپ لگانی. سو اسٹیجز ہیں, میرے اسٹیج میں بہت سارے لوگوں کو یار اس کے پاس کیا بیٹھ کے کرنا. سو اس طرح یہ جو ہے آپ اس میں اتنا نہ سوچیں. میاں یہ ہمیں بھی پتہ ہے میاں بیوی کا ساتھ اس ایج میں ضروری ہے, ایک دوسرے کا دوائی دارو, کھانا پینا اور گپ شپ جو کچھ بھی, لیکن پھر ساتھ ہی ہے اس چیز کے لیے اگر اللہ نے سہولتیں بھی دی ہوئی ہیں, ساتھ تو اپنی جگہ پہ. وہ جو گپ شپ ہے, جو گیدرنگ ہے, جو کمپنی ہے, وہ تو بندہ مس کرتا ہے. لیکن دوسری چیزوں کے لیے اب آپ یہ نہ کہیں کہ بیوی بس مجھے ساری بیوی بیچاری جب شادی ہو کے آتی, جب سے لے کر وہ مرنے تک اس کو یہ ہوتا ہے نہیں اس نے روٹی پانی کھانا پانا فیملی کا, پھر بعد میں شوق بوڑھے ہو گئے تو دونوں کی ایج سیم ہے, بیوی پھر بھی روٹی کھانا بیوی نہیں پکا کے شوہر کو دینا ہے, بھی شوہر بھی پکا دے یار, سیکھ لے. یہ کوئی ایسی سائنس تھوڑی نہیں کر سکتا. تو آپ اس کو اس کے ساتھ بھی نہ وہ مکس کریں کہ نہیں بیوی ہے تو کھانا پکانا, اگر ہے تو ہمارے پاس کھانا پکانے کے لیے اس کے لیے ہیلپ سارا سب کچھ اس کے لیے ہمارے گھر میں, تو اللہ کا شکر ہے. پھر وہی بات اگر پیسہ ہے تو آپ یہ ساری سہولیات بھی لے سکتے ہیں. لیکن میں پھر بھی میں کہتا ہوں کہ جب تک میرے ہاتھ چل رہے ہیں, میں پچھلی ویڈیو میں بھی 2-3 دن پہلے بھی مجھے بڑا اس میں لطف آتا ہے, مزہ آتا ہے کہ میں خود کام کروں, روٹی خود پکاؤں, سالن خود پکاؤں. باقی ہاں کیوں دوسرے جھاڑو پوچھا ادھر ادھر کے کام ہے, کپڑے دھونے لتے کرنے, وہ جو مرضی کوئی کرے, لیکن میرا دل یہ کرتا ہے کہ روٹی میں خود اپنے ہاتھ سے پکاؤں, سالن میں پکاؤں. اور آپ اکٹھے کیوں نہیں ہے وہ کیوں نہیں, انشاءاللہ آپ دیکھیں گے یہ میری باتیں آپ کو اس وقت سچ لگیں گی جب آپ دیکھیں گے یہیں بیٹھے ہم, میں اور وائف, ہم ویڈیو بنا رہے ہیں دونوں بیٹھے ہوئے. تو میں نے خود پرپزلی اس کو ٹائم دیا, وہ بڑا انجوائے کرتی ہے بچوں کے ساتھ. اور پھر آپ دیکھیں جیسے ہی میں ادھر آیا ہوں تو بچوں نے کہا, ان کو پتا میں جم جاتا نہیں ہوں, تو انہوں نے زیادہ زور نہیں دیا. ابھی مجھے کل ہی وائف نے بتایا کہ وہ بچوں نے ممبرشپ میری, وہ جس جم میں جاتے ہیں اس میں ممبرشپ دے دی. بولا آج سے میں ریگولر جم جانا شروع. پہلے بھی جاتی ہے, لائبہ کے ساتھ جاتی ہے, لائبہ کی وہ چیلنج بھی کرتی ہے, سب کچھ ہے, لیکن اس کے باوجود بچے ریگولر جم بھی جاتے ہیں. تو جیسے ہی میں نے آیا تو انہوں نے دیکھا کہ اب ماں جو ہے ہم جم جائیں گے, پیچھے اماں تو ان کو اس کو کرنی ہے, ہمارے ساتھ ہی چلو جم اور ساتھ ہی واپس آؤ, تھوڑا فٹنس بھی رہے گی. انہوں نے کل بات کرتے میں جم میں ہوں, میں نے کہا شاباش بھائی چلو ٹھیک ہے, جم بڑی تمہارے پاس بچے ہیں تمہارے, تم جاؤ جم. ہمارا صحیح نہیں, ہمارے لیے جم ہے. تو میں انشاءاللہ آج سے اپنی ایکسرسائز شروع کرنے لگا ہوں. روٹی میری ٹھنڈی ہو گئی ایز یوزول, جب میں بات کرتا ہوں تو کوئی نہیں, میرے ساتھ کون سا کوئی سالن ہے, اس کی روٹی کو میں چائے کے ساتھ کھانا ہے. اور اس کو بھی بڑا اچھا مجھے لگتا ہے, اور پرانی یادیں بھی ذہن میں آ جاتی ہیں, اپنی اثر اوقات بھی سامنے آ جاتی کہ یہ ایسا ہی تھا ایک دور میں صرف ایک روٹی اور چائے, تو بس وہ ایک روٹی اور چائے کھانے لگا ہوں. وہ دور ہم نے دیکھا, یہ اوپر سے چپڑی ہوئی ہے,
खुदा जानता है कि यह इसी घर में जब वो रोटी, मैं चूँकि फूडी था, खाता ज़्यादा था, तो एक रोटी मुझे अलाउ थी, ये चुपड़ी हुई कहने या ऊपर या इसी देखें एक चुपड़ी हुई, एक पराठा, वो भी एक और चीज़ है, एक इसी पे घी लगा के तवे पे आप करते हैं तो शू करके आवाज़ आएगी, बस वो समझो सेमी पराठा बन गया। तो मैं वो इस यहाँ जब होते थे तो मैंने कहा आज शू वाली अम्मा बीबी कहते थे हम, मुझे आज 2 दे 2 रोटियाँ। तो वो अम्मा बेचारी कहती बोली तुम्हारे अब्बा ने ये टारगेट दिया कि इस घी से ये महीना निकालना है बेटा, ये फिर महीना नहीं निकलेगा, चलो मैं एक और पका देती हूँ लेकिन ये घी ऊपर ना लगवाओ। तो सूखी रोटी उन्होंने दे दी, मैंने एक वो चुपड़ी हुई कह ले, सेमी पराठा टाइप कह ले, और एक सूखी वो चाय के साथ खा लेंगे, दही के साथ खा लेंगे। तो माँ बाप ने, हमारे बेचारों ने बड़ी कोशिश अपनी जितनी कर सकती थी अच्छे हालात में रखने की कोशिश, और माँ बाप को उनकी अपनी बिसात के मुताबिक उन्होंने मुझे हमें अच्छे हालात में रखा। गांव मेरे साथ के बहुत सारे मेरे क्लास फेलोज हैं, गांव के वहीं के लोग आज भी बेचारे गांव में खेती बाड़ी कर रहे हैं। हमारे वालिद ने कहा नहीं जी मैं इनको खेती बाड़ी नहीं करने दूंगा, इनको मैंने पढ़ाना है, ये पढ़ाई के बगैर तो इंसान बेकार, चूँकि खुद बेसिकली इस प्राइमरी स्कूल के टीचर थे, कल नहीं पढ़ा। तो उन्होंने मुश्किल हालात में वहाँ से हमको निकाला, मीर पुखास यहाँ एक कमरा बनाया, ये बिल्कुल पीछे वाला वो एक कमरा था, उसमें बैठे, एक ही बाथरूम बाहर के सेम की तरफ। तो यूँ करते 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 हम भी आगे बढ़ना शुरू हुए, और खुदा का शुक्र है आज इसी स्टेज पे हैं। वो अलग बात है कि कुछ ज़्यादा फिर वो मुरगन और ज़्यादा वो रोटियाँ खा नहीं सकते, तो जो अल्लाह की मर्ज़ी, ये कुदरत का निज़ाम है। एक टाइम पैसा नहीं होता, आपका खाने को बहुत दिल करता, दिल लल जाता, दूसरे को आप हसरत भरी उससे देखते हैं यार ये कौन लोग हैं, ये कैसे इतना कुछ खा रहे हैं, धड़ाधड़ कढ़ाई गोश्त हैं, धड़ाधड़ बर्गर के, आप सिंपल एक बर्गर को समझ लें, कभी गुजरो तो उसके ऊपर लोग दड़ खा रहे हैं, बंदा कहे यार ये इतना बंद कबाब है, बड़े आराम से खा रहे हैं, हमारे पास तो पैसे ही नहीं। तो एक टाइम होता है खाने को दिल करता है लेकिन पैसे नहीं होते, फिर अल्लाह ने वो वक्त लाया कि सब कुछ है, पैसे हैं, सब कुछ है, लेकिन अब खा नहीं सकते। ज़रा सा ज़्यादा खा लो तो पेट का मसला, शुगर का मसला, तो उसका मसला, यूरिक एसिड का मसला, या जैसा कि बाईपास को भी शुक्र मेरा पहले अब 3 साल होने लगे हैं, जो नए हों जिनको ना पता हो, अब तकरीबन 3 साल होने लगे हैं मेरे बाईपास को। तो खुदा का शुक्र है, कोशिश तो मैं करता हूँ लेकिन यूँ समझ के कोशिश नहीं करता हूँ। जैसे हमारी पोती ने एक मरतबा लाइबा के साथ बात करते हुए एक चीज़, कोई सूट था, कपड़े थे या क्या, तो कहने लगे इट्स एक्सपेंसिव, उसको कहने लगे कि ये बहुत महंगा है, बट इट्स नॉट एक्सपेंसिव, साथ ही कहती लेकिन नहीं कोई नहीं ये महंगा नहीं है। सो वो बात है कि अल्लाह मालिक है, अब जैसी सेहत है अल्लाह का शुक्र है, बहुत अच्छा है, जैसा भी जी रहे। और आप लोगों के साथ अब अकेला मेरा कोई ऐसी कोई छोटी मोटी कोई चीज़ होगी तो ये आवाज़ें मानी सुनती मैं। तो चले इस वीडियो में पता नहीं, पहले मैंने एक फैमिली, मुझे मैं फिर डिटेल में थोड़ा और बता दूंगा, फैमिली मुझे मिली थी एयरपोर्ट पे, यहाँ जब कराची पहुँचा, शाह फैमिली थी, बेसिकली बलूचिस्तान से थे, तो उनका बेटा वो लंदन पढ़ाई के लिए जा रहा था तो उनको छोड़ने आए थे, लेकिन अब वो कराची में रहते हैं। एक होते थे सैयद अनवर अली शाह, तो वो बड़ी वेल नोन, चूँकि मैं खुद 30 साल से यहाँ नहीं हूँ तो मुझे पता तो नहीं, फिर उन्होंने खुद बताया कि मेरे वालिद तो माशाल्लाह उनका बड़ा हल्का अहबाब था, ये मरी ट्राइब, मरी कबाइल के लोग उनके बड़े मुरीदों में से थे। तो मैंने कहा मरी तो हमारे मीर पुखास में भी बहुत रहते हैं, आप कभी आप लोग आओ चक्कर, मीर पुखास आओ। सो बड़ी खुशी हुई उनसे मिलके, 2 बच्चियाँ उनकी, 2 बहनें थीं और उनके साथ 2 उनकी अपनी अपनी बेटियाँ थीं, तो काफ़ी देर गपशप वहाँ खड़े होती रही, तो बड़ा अच्छा लगा उनसे मिल के। अल्लाह उनको सेहत और तंदरुस्ती, बच्चियों का मुस्तकबिल और फ्यूचर अच्छा करे बस, और मुझे भी आप लोग सब दुआओं में याद कर रखें। तो इंशाल्लाह दूसरी वीडियो में फिर मिलते हैं, ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़। जी वीडियो तो मैं बना चुका था, लेकिन अब जब देखा तो चाय भी ठंडी, रोटी भी ठंडी, उसका भी गर्म करके लाया हूँ, और चलो इसी को कंटिन्यू आगे वीडियो में उसमें कर लेंगे। और इसमें और कोई ऐसी बात है सच को शेयर करने वाली तो है नहीं, कि होगी तो इंशाल्लाह ताला आपसे। और अब मुझे फिर लगता है कि मैं फिर बात शुरू कर दी, तकरीर शुरू कर दी तो चाहे मेरी फिर ठंडी हो जाएगी, सिर्फ आप लोगों को बताने के लिए। तो बाकी यह है कि इंशाल्लाह ताला एक्टिविटीज़ आप देखते रहेंगे, बच्चों का जिसका जब दिल करेगा वो भी आ जाएंगे, और मेरा जब दिल करेगा, मेरे पे भी कोई पाबंदी नहीं, कोई मेरे पे कोई कंडीशन नहीं लग गई, मैं जा नहीं सकता। शायद पिछली वीडियो में थोड़ा इशारा हमने दिया हो, फिर लोग कई परेशान भी हो जाते हैं, सोचते हैं क्या वो पिछले दिनों जब हम एकदम जो भागे, वो भी चले मैं शेयर कर दूँ। वो अचानक एक दिन ऐसे मेरी नज़र पड़ी है इसके ऊपर, यहीं बैठे जब जाने के उसमें, हाँ कब जाना है, कब टिकट बोल, मैंने देखा तो मेरा
پاسپورٹ جو ہے یہ بات ہے جولائی کی، جولائی میں ہم گئے تو جولائی کی کوئی ایک ڈیٹ تھی جس میں میرا کینیڈین پاسپورٹ ایکسپائر ہو رہا تھا۔ مسئلہ کچھ بھی نہیں، اگر ایکسپائر ہو جائے، ہم نے یہاں سے ٹریول کرنا ہے، آپ اسلام آباد ان کو لکھیں، ای میل کریں، جو بھی آپ کے کینیڈین ہائی کمیشن کو، انہوں نے پیپر آپ کو ایک ٹریولنگ ڈاکومنٹ انہوں نے آپ کو وہ دے دینا، اس کے اوپر میں واپس کینیڈا جا سکتا ہوں۔ ایسا نہیں کہ میں جا نہیں سکتا تھا، لیکن کینیڈا کسی اور میں نہیں، لیکن اس کے باوجود میری اپنی ایک سوچ، میں نے کہا نہیں، یہ اس پنگوں میں ان چکروں میں پڑنے کی ضرورت کیا ہے، میں نے کہا فوراً چلو، تو ہم فوراً ایمرجنسی میں جیسے میری نظر پر ہم نے ٹکٹ بک کرا تھا۔ آپ یہ سوچ سکتے ہیں ہم آج پہنچے ہیں شام کو، نیکسٹ ڈے مارننگ ہم ان کے آفس میں تھے، یہ اس کے پاسپورٹ کے آفس میں، تو وہ رینیو کے لیے وہ رینیو ہو گیا، شکر اللہ کا۔ اب وہ پاسپورٹ میرا 10 سال کے رینیو کے لیے ہو گیا۔ اب مجھے 10 سال کی عمر کس نے دیکھی اب، لیکن وہ بڑا ضروری تھا وہ بھی، تو ایسا بھی کوئی ایشو نہیں ہے کہ میں کوئی جا نہیں سکتا، میں آ نہیں سکتا۔ آپ دیکھیں وہ اپنے میرا ڈرائیونگ لائسنس ایکسپائر ہو رہا تھا، اس کو بھی رینیو کرا، تو ساری چیزیں یہ اپنی آپ نے وہ اپ ڈیٹ رکھنی ہوتی ہے، پھر اینڈ ٹائم پہ کبھی آپ نے جانا ہو، کہیں ضرورت ہو تو آپ کو، تو اس لیے بھی یہ ریزن تھا جب ہم گئے۔ تو ماشاءاللہ وہ 10 سال کے لیے میرے پاس اب رینیو ہو گئے، جدھر دنیا میں جدھر مرضی میں جاؤں، تو ایسا نہیں کہ کوئی ایسی کوئی رکاوٹ ہے۔ میرا بھی جب دل کرے گا، جب میں دیکھوں گا، اصل بات پھر وہی بات ہے دل کی، میرا مجھے ایسی فیلنگس ہوں، ایسی گھبراہٹ ہو کہ نہیں یار میں فیملی کے پاس جب بچوں کے پاس تو میں چلا جاؤں گا، مجھے کوئی انہوں نے روکا ہوا یا مجھے میرے اوپر کوئی ادھر کوئی ECL میں کیا وہ کہتے ہیں اس کے اندر میرا کوئی نام ہے جو میں جا نہیں سکتا۔ چلو اگر میرا نام ڈال دیں، بچوں کو کہے گا آپ لوگ آ جاؤ آ کے مل کے چلے جاؤ، اللہ نے دیا ہے تو بس ٹھیک ہے، نہیں جاتے بھائی یہاں سے، اب ہم نے جانا کیا ہے، اسی لیے تو یہاں آتے ہیں کہ آپ حیران ہو گئے، آپ کہیں گے کیسی بات کرتے ہیں۔ اب جب یہ مننے کی بھی بات ہوتی ہے، میں بچوں کو یار یہ پاکستان میں ہی قبر میری ٹھیک ہے، تم لوگ چھوڑو کہ ادھر وہ مذاق عزیر جو ہے وہ کیونکہ زیادہ ینگ تھا، چھوٹا تھا، اس کا اسٹائل بھی ایسا، بولا نہیں پاپا ادھر ہو گئے تو ہم کوئی دعا شعا پڑھنے کے لیے تو کوئی تو کبھی قبرستان ادھر پاکستان کون جائے گا اتنی دور، بولا نہیں ہم ادھر ہی، وہ صاف دوسرے کے منہ سے یہ بات نہیں نکلتی، بیگم کیسی باتیں کر رہے ہو، کیا کر رہے، ان کو گھبراہٹ ہو جائے، وہ کہتا نہیں ادھر ہونی چاہیے قبر آپ کی، بولا کوئی فاتحہ ہوتا ہے تو کوئی دعا تو پڑھیں گے، کبھی عید شبرات میں چکر تو لگائیں گے اس کے اوپر آپ میں نے کہا میں نے کون سا نکل کے باہر آ جانا ہے، میں اس کے ساتھ بڑی میری حجت ہے، میں تم لوگ ایسی باتیں کرتے ہو ادھر ہو قبر، اس سے کیا فرق پڑتا ہے، قبر ادھر ہی ٹھیک ہے پاکستان میں یار۔ سو یہ اس طرح کی مٹی تو آپ کو سنتے تھے فلموں میں، ڈراموں میں کہ مٹی مجھے جو ہے وہ کھینچ رہی، مٹی کھینچ رہی ہے، ہم کو ایسا ہی لگتا تھا یار یہ واقعی ڈرامہ ہے، لیکن میں کہتا ہوں ڈرامہ نہیں، یہ حقیقت ہے کہ یہ مٹی ہے جو یہ مجھے کھینچتی ہے، بچے فیملی سب ادھر اور میں بھاگتا ہوں، تو سو انشاءاللہ باقی کچھ چیزیں دوسری اس کے لیے رکھ لیتے، میں ابھی کھا لوں چائے، میری پھر ٹھنڈی ہو جائے گی۔